वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 4th के लिए ईवीएस के चैप्टर नंबर 19 के सभी क्वेश्चन आंसर लिखने बताऊंगी, ताकि आप कम टाइमिंग में अपने स्कूल के होमवर्क को पूरा कर सको और एग्ज़ाम की तैयारी को भी अच्छे से कर सको। तो बच्चों, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बुक के पेज नंबर 158 पर चैप्टर नंबर 19 है, जिसका नाम है अब्दुल बाग में। यानी कि बच्चों, जैसे कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में ये चैप्टर पूरा ही डिटेल में पढ़ाया था कि ये जो चैप्टर है बागबानी से रिलेटेड है। बागों से मुतालिक, पेड़ों से मुतालिक बातें इस चैप्टर के अंदर बयान की गई हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो में सिर्फ हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर लिखना सीखेंगे। तो सवाल नंबर 1 है कि छड़ी जो जमीन में गाड़ी गई थी बहुत आसानी से गिर पड़ी और एक छोटी सी घास को बाहर निकालना मुश्किल था। तो घास की जड़ें मिट्टी में नीचे तक थीं, लेकिन छड़ी में जड़ें नहीं थी, इसलिए वो आसानी से गिर गईं। अगला सवाल है कि क्या सारे पौधों की जड़ें होती हैं? तो हाँ, सभी पौधों की जड़ें होती हैं। अगला सवाल है कि अपने आसपास कुछ पौधों और पेड़ों को देखो। तसव्वुर यानी कि इमेजिन करो कि इनकी जड़ें कितनी गहरी और फैली हुई होती हैं। तो देखो, बरगद, नीम और अशोक की जड़ें बहुत गहरी और फैली हुई होती हैं। अब बच्चों, सवाल नंबर 4 है कि 3 दिन के बाद अब्दुल ने देखा कि मटर के पौधे का एक टूटा हुआ हिस्सा सूख गया है। अंदाजा लगाओ कि कौन सा हिस्सा सूख गया होगा और क्यों। तो पौधे का वो हिस्सा सूख गया जो टूट गया था, क्योंकि उसे जड़ के जरिए ग़िज़ा मिलनी बंद हो गई थी। आगे है, तुम्हारे ख्याल में नीम का दरख्त तेज हवा के बावजूद क्यों नहीं गिरा? तो जवाब होगा कि नीम के दरख्त की जड़ें बहुत गहरी होती हैं, इसलिए ज्यादा हवा के बाद भी नहीं गिरा। अगला सवाल है कि मिट्टी में उस जगह जहां पौधे उगे हुए हैं पानी डालने पर मुरझाई पत्तियां दोबारा शादाब हो जाती हैं, क्यों? तो देखो, पानी को जड़ अपने अंदर जज्ब करके पौधों में नमी पहुंचाती है, इसलिए मुरझाई हुई पत्तियां पानी डालने पर दोबारा तरोताजा यानी कि शादाब हो जाती हैं। अगला सवाल है कि हमारे आसपास कौन से पौधों को वक्त पर पानी देने की जरूरत होती है? तो सभी पौधों को पानी की जरूरत होती है ना। तकरीबन सभी पौधों को पानी की जरूरत होती है, जैसे कि गुलाब, मनी प्लांट वगैरह। आगे कुछ क्वेश्चन आंसर और हैं। क्या होगा अगर उन्हें पानी नहीं दिया जाएगा? तो पौधे पानी के बिना मुरझा जाएंगे। अगला सवाल है कि अब्दुल को ख्याल आया कि वो बड़े से नीम के पेड़ को कभी पानी नहीं देता, वो अपना पानी कहाँ से लेता है? उसने सोचा हमारे आसपास वाले कौन से पेड़ों को पानी देने की जरूरत नहीं पड़ती है? तो देखो, नीम के पेड़ को पानी जमीन के नीचे से मिलता है। हमारे आसपास बरगद, नीम, पीपल वगैरह के पेड़ हैं, ये सभी जमीन के नीचे से पानी हासिल करते हैं, इन्हें पानी देने की जरूरत नहीं पड़ती। अगला सवाल है कि अब्दुल सोच रहा था कि क्या मूली एक जड़ थी? उसने ऐसा क्यों सोचा था? वो हैरान था कि जड़ को हम खा भी सकते हैं, क्योंकि मूली एक जड़ है। अब देखो, यहाँ पर तस्वीरें दी गई हैं, कौन कौन सी सब्जियां जड़ें हैं उन पर आपको टिक लगाना है। तो मूली, गाजर, चकुंदर और गोभी क्या है? ये सभी जड़ें हैं और इस पर आपको टिक लगा देना है। आगे क्वेश्चन आंसर है कि इस पौधे की जड़ें कितनी गहराई तक होंगी? तो पौधों की जड़ें मिट्टी तक जा रही होंगी। जड़ों को पानी कहाँ से मिलता होगा? जब देखो ऐसी दीवार पर पौधा बना होता है, तो जड़ को पानी मिट्टी से मिलता है। ये पौधा कितना बड़ा होगा? तो ये पौधा बड़ा होता जाएगा जब तक इसको काटा नहीं जाएगा। दीवार का क्या होगा? तो दीवार में दरार चौड़ी होती जाएगी। क्या तुम तस्वीर में दिए हुए पौधे का नाम बता सकते हो? तो ये क्या है? एक पीपल का पौधा है। अब देखो, यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है कि क्या तुमने कभी किसी दीवार की दरार में कोई पौधा उगता हुआ देखा है? वो कहाँ था? जब तुमने इसे देखा तो तुम्हारे दिमाग में कुछ सवाल उभरे थे।
ہاں ایک دیوار میں دیکھا تھا، اس کو دیکھ کر میرے دماغ میں سب سے پہلا سوال یہی آیا تھا کہ بغیر بیج کے پودا کیسے اگا ہوگا؟ وہ کیا کیا سوالات تھے؟ ان میں سے کچھ کے بارے میں اپنے بزرگوں سے بات کرو۔ کیا کیا سوال آپ کے دماغ میں آئے تھے؟ تو میری نانی نے بتایا کہ یہ پیپل کا پودا تھا، یہ مکان کے مالک اس کے بڑا ہونے سے پہلے اسے اکھاڑ دیتے ہیں تاکہ عمارت کو نقصان نہ پہنچے۔ آگے ہے، کیا کسی نے اس بڑے درخت کو اکھاڑا ہوگا یا یہ خود ہی گرا ہوگا؟ یہاں پر آپ کو پکچر میں گرا ہوا پیڑ دکھ رہا ہے، تو یہ درخت خود گرا تھا۔ کتنے برس پرانا ہوگا یہ درخت؟ تو تقریباً 70 برس پرانا۔ عبدل نے ایک پیڑ کو سیمنٹ کے فرش سے اس طریقے سے گرے ہوئے دیکھا، سوچا کہ اس کو بارش کا پانی کیسے ملے گا؟ تو فرش کا جو کچھ حصہ ہے کچا ہے، وہاں سے بارش کا پانی جڑوں تک پہنچ جاتا ہے۔ اب آگے کچھ کوشچن اور ہیں۔ تمہارے علاقے میں سب سے پرانا درخت کون سا ہے؟ تو ہمارے علاقے میں برکت کا درخت سب سے پرانا ہے، یہ لگ بھگ 400 سال پرانا ہے۔ کیا تم نے کبھی کوئی بڑا درخت دیکھا ہے نیچے گرا ہو، یا تم نے اس کو پہلے دیکھا ہو؟ ہاں میں نے ایسا درخت دیکھا ہے، رات کی آندھی سے کچھ اشوک کے پیڑ گر گئے تھے، ان کو دیکھ کر مجھے حیرانی ہوئی کہ یہ ٹوٹ گئے۔ آگے ہے، کیا تم نے کوئی ایسا درخت دیکھا ہے جس کی شاخیں اس کی جڑیں لگ رہی ہوں؟ دیکھو جیسے کہ برگد کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا اس طریقے سے بال بال اگتے ہیں، تو یہ اس کی جڑیں ہوتی ہیں۔ تو ہاں برگد کا پیڑ دیکھا ہے، اس میں جڑیں نکل رہی تھی شاخوں سے۔ اب یہاں پر بھی 5 سوال ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ بھگونے کے بعد تم نے بیج میں کیا فرق محسوس کیا؟ تو سوکھے بیج میں کوئی فرق نہیں تھا، جبکہ بھیگے ہوئے بیج میں انکر نکل آئے تھے۔ ہمارے خیال سے کیا ہوگا اگر روئی سوکھی رہنے دی جائے؟ تو بیج میں انکر نہیں نکلیں گے۔ جڑیں کون سی سمت میں اگتی ہیں؟ تو جڑیں نیچے کی طرف اور تنا اوپر کی طرف۔ روئی کے اندر پودے کتنے بڑے ہو جاتے ہیں؟ تو روئی میں پودے تھوڑے ہی بڑے ہو پاتے ہیں۔ کیا سب بیجوں سے چھوٹے چھوٹے پودے باہر نکلے تھے؟ تو ہاں سبھی بیجوں سے نکلے تھے۔ اب ہے، جڑوں کا کیا رنگ ہے؟ تو جڑوں کا رنگ سفید اور تھوڑا سا ہرا تھا۔ کیا تم نے جڑوں پر کچے بال دیکھے ہیں؟ نہیں۔ کوشش کرو اور ایک چھوٹا سا پودا روئی کے اندر سے نکالو۔ کیا تم اس کو نکالنے میں کامیاب ہوئے؟ تو ہم پودا روئی سے نہیں نکال سکے کیونکہ جڑیں روئی میں پکڑ مضبوط بنا چکی تھی۔ اگلا سوال ہے، کیا تم نے غور کیا کہ جڑیں روئی کو کس طرح جکڑ لیتی ہیں؟ کیا تم سوچتے ہو کہ جڑیں مٹی کو بھی اسی طرح پکڑ لیتی ہیں؟ تو ہاں مٹی کو بھی جڑیں اسی طرح پکڑ لیتی ہیں۔ آگے ہے، تم کیا سوچتے ہو ان میں سے کون سی اشیاء عارف اور روپالی کی فہرست میں نشوونما پاتی ہے یا اگتی ہے؟ تو دیکھو، پودے، انسان، جسم کے حصے، سبزیاں، پھل پھول، جڑیں وغیرہ ہیں۔ تم کیوں نہیں ان چیزوں کو اپنی فہرست بناتے ہو؟ یعنی کہ دیکھو، اگنے والی چیزوں کی فہرست آپ الگ بنانا اور نشوونما ہونے والی چیزوں کی فہرست الگ بنانا۔ تو اگنے والی چیزیں کیا ہیں؟ سبھی بے جان چیزیں جیسے کہ پیڑ پودے، پھل سبزیاں وغیرہ۔ اور جو چیزیں نشوونما پاتی ہیں وہ سبھی جاندار چیزیں ہیں جیسے کہ مچھلی، مچھر، کوا، انسان، بال، ناخن وغیرہ وغیرہ۔ تو یہاں پر میں نے یہ آنسر لکھ دیا ہے، آپ دونوں ہی الگ لکھنا، اگنے والی چیزیں الگ اور نشوونما پانے والی چیزیں الگ۔ اب دیکھو لاسٹ میں کوشچن ہے، کیا تمہارا قد بڑا ہے؟ گزشتہ 1 سال میں تم کتنے لمبے ہوئے ہو؟ تو ہاں گزشتہ 1 سال میں میرا قد تقریباً 5 انچ بڑا ہے۔ اور کون سے حصے ہمارے جسم کے بڑھتے ہیں؟ آنکھیں، وہ بال اور ناخن بڑھتے ہیں۔ کچھ لوگ ان کو باقاعدگی سے کٹواتے ہیں، تو ناخن اور بالوں کو کٹواتے ہیں، بال اور ناخن۔